मुल्क में कोरोना वायरस के वार मजीद खतरनाक, 24 घंटों में मजीद 83 अफराद जाँ बहक, 2,972 केसेस रिपोर्ट। फाल केसेस 42,478 तक जा पहुंचे। मुल्क में कोरोना से अमवात 9,164 और केसेस 4,51,494 तक पहुंच गए। मुल्क में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 7.59% रही। सबसे ज्यादा मस्बत केसेस का तनासुब हैदराबाद में 24% से जायद हो गया। हैदराबाद की 10 यूनियन काउंसिल्स में स्मार्ट लॉकडाउन का निफाज। सेनेट के इलेक्शन 12 फरवरी से 12 मार्च के दरमियान होंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद की नादरा हेडक्वार्टर्स में गुफ्तगू। कहते हैं सेनेट इलेक्शन में पीडीएम जरूर हिस्सा लेगी। शर्त लगा लें पीडीएम की तहरीक से इमरान खान कहीं जाने वाले नहीं। ये इस्तीफा देंगे तो इनकी खाली सीटों पर इलेक्शन करवा देंगे। पीडीएम ने इस्लामाबाद आना है तो अभी आ जाए, मौसम साजगार है। सेनेट में अक्सरियत के बाद इमरान खान ऐसे एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कवानीन लाएंगे कि इनकी चीखें निकल जाएंगी। बरतानिया से कोई मुआहदा नहीं, इस आगदार को अल्लाह ताला ही वापस ला सकता है। 11 फरवरी से पहले अगर सेनेट इंतखाबात का शेड्यूल दिया गया तो गैर आईनी होगा, हम अदालत से रुजू करेंगे। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन से किसी गैर आईनी इक़दाम की उम्मीद नहीं। राना सनाउल्लाह ने भी मियां जावेद लतीफ के बयान को सस्ती शोहरत करार दिया। कहा मियां जावेद लतीफ जैसे दोस्त मीडिया में बयान दे देते हैं ताकि पजीराई हासिल हो जाए। के बाद ये बेपेंदे के लोटे अब सेनेट इलेक्शन पर वावेला कर रहे हैं। मुआविन इत्तलात पंजाब फिरदौस आशिकावान कहती हैं रोना धोना इनका मुकद्दर है, ये 2023 तक रोते ही रहेंगे। पीडीएम बंद गली में टक्करें मार रही है, इन्हें फेस सेविंग मिलेगी नए नारो। पंजाब में पीडीएम के इज्तिमा से कोरोना केसेस में इजाफा हो रहा है। 150 अरकान ने इस्तीफा दे दिया तो असेंबली नहीं चल सकती। साबिक स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक कहते हैं दोबारा इलेक्शन करवाने का कहना आसान है, क्या पीडीएम के अरकान घर बैठ जाएंगे? हमारी तहरीक जाली हुकूमत के घर जाने तक जारी रहेगी। पार्टी सीईसी की मीटिंग में विकेट के दोनों अतराफ खेलने वालों की कोई बात नहीं हुई। मुझे विकेट के दोनों तरफ खेलता कोई नजर नहीं आ रहा। विकेट के दोनों तरफ खेलने वाले जमात की खिदमत नहीं कर रहे। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की ज़ेरे सदारत अहम इजलास। नैब हेडक्वार्टर्स की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। नैब एरामी के मुताबिक इजलास में नैब की तमाम इलाकाई ब्यूरो की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। चेयरमैन नैब की शिकायत, तस्दीक, इंक्वायरीज और तहकीकात ठोस शवाहिद पर करने और ज़ेरे समात रेफरेंसेस के लिए अदालतों में मुकम्मल तैयारी के साथ पेश होने की हिदायत। कहते हैं कि मेगा करप्शन केसेस की तहकीकात साइंसी बुनियादों पर करने के लिए तमाम वसाइल बुरेकार लाए जाएं। इस्तेदादकार में इजाफे के लिए तरबियती कोर्सेज का इनेकाद। नैब रावलपिंडी की फॉरेंसिक साइंस लेबॉर्ट्री को बेहतर बनाने का फैसला। खुसरो बख्तियार और हाशिम जमाबख्त के खिलाफ इंक्वायरी 3 माह में मुकम्मल करने की यकीन दहानी का मामला। चेयरमैन नैब ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर जवाब जमा करवा दिया। चेयरमैन नैब के जवाब में तौहीन अदालत की दरख्वास्त जुर्माने के साथ खारिज करने की सदा। जवाब में बताया कि अदालत के किसी भी हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं की। अदालती हुक्म के मुताबिक बिल्कुल गैर जानिबदाराना तरीके से हाशिम जमाबख्त और खुसरो बख्तियार के खिलाफ इंक्वायरी जल्द मुकम्मल कर ली जाएगी। तमाम शहरियों के हुकूक बराबर हैं। दरख्वास्त गुजार का नैब पर सियासी असर रसूख का इल्जाम लगाना बिल्कुल बेबुनियाद है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की ज़ेरे सदारत पेशावर रीजन की तमाम अजला में तरक्याती मंसूबों से मुतालिक इजलास। सेहत, तालीम, मवासलात, बल्दियात, आपाशी, बिजली, गैस समेत दीगर शोबों में तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त का जायजा। महमूद खान के तमाम मुताल्लिका हुकाम को अवामी मसाइल के हल के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात उठाने की हिदायत। कहते हैं शहरियों को सहूलत देने के लिए सरकारी मशीनरी का
عوام کا خادم بن کر کام کرنا لازم ہے۔ پنجاب میں سیاحت کو فروغ دے رہے ہیں، شعبہ سیاحت کو فنڈ کی کمی نہیں آنے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا ٹورزم سے متعلق تقریب سے خطاب، کہتے ہیں کہ پنجاب بھر میں تمام ایریاز کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ٹورزم کے لیے آن لائن سسٹم شروع کیا گیا، ڈبل ڈیکر بس منصوبہ بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان تک لے جانا چاہتے ہیں۔ ثقافتی سرگرمیوں کو بھی سیاحت کے ساتھ ساتھ بحال کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور شہر کے بعض علاقوں میں صفائی کی ناقص انتظامات کا نوٹس، غیر تسلی بخش صورتحال پر سخت برہمی، صفائی انتظامات فی الفور بہتر کرنے کا حکم۔ حکومت پنجاب کا آئندہ مالی سال سے پہلے 2 ڈویژنز کے تمام خاندانوں کو صحت سہولت کارڈ دینے کا فیصلہ۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت اجلاس، صحت کارڈ کے حامل خاندانوں کو ملنے والی طبی سہولیات کا جائزہ۔ یاسمین راشد کہتے ہیں صاحبال اور ڈی جی خان ڈویژن کے تمام خاندانوں میں صحت کارڈ تقسیم کر دیے جائیں گے۔ صحت کارڈ کے حامل خاندان لاہور کے 30 سرکاری نجی اسپتالوں سے مفت علاج ادویات کی سہولت حاصل کر سکیں گے۔ سپریم کورٹ میں وزیر اعظم کے معاونین خصوصی کی برطرفی کے لیے دائر اپیل پر سماعت، جسٹس منیب اختر نے کیس کی سماعت سے معذرت کر لی۔ جسٹس اعجاز الحسن نے رماز دیے، سپریم کورٹ زلفی بخاری کیس میں معاونین کے حوالے سے اصول طے کر چکی۔ زلفی بخاری کیس میں سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ دوہری شہریت والا معاون خصوصی بن سکتا ہے۔ فیصلے میں یہ بھی طے ہو چکا کہ وزیر اعظم معاون خصوصی رکھ سکتے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے دبئی میں UAE کے ہم منصب شیخ عبداللہ بن زید ال نہیان سے ملاقات، 2 طرفہ تعلقات، مختلف شعبہ جات میں تعاون کے فروغ سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے مابین گہرے تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں۔ UAE نے ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کا ساتھ دیا۔ دونوں وزراء خارجہ کے مابین باہمی دلچسپی کے امور پر مشاورت کا سلسلہ جاری رکھنے پر اتفاق۔ وزیر خارجہ نے پاکستانی کمیونٹی کو درپیش مشکلات سے آگاہ کرتے ہوئے ان کے جلد از جلد ازالے کی ضرورت پر زور دیا۔ بھارت ایک جانب مقبوضہ خطے میں غیر قانونی طور پر آبادی کا تناسب بدلنے کے مذموم ہتھ کنڈے پر کام کر رہا ہے، تو دوسری طرف طویل عرصے سے پاکستان کے خلاف عالمی سطح پر جھوٹ کا کارخانہ چلا رہا ہے۔ وزیر اطلاع شبلی فراز نے کہا کہ بھارت پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں ملوث ہے۔ یورپی یونین، عالمی برادری اور اقوام متحدہ اس کا نوٹس لیں۔ پاکستان دشمن بھارت کی ہر سازش پر سے پردہ اٹھ گیا، بھارت کی ہر مکروہ چال دنیا کے سامنے بے نقاب۔ اقوام متحدہ کی 10 سے زائد غیر سرکاری تنظیموں کا براہ راست کنٹرول بھارت کے ہاتھوں میں ہے۔ ان تنظیموں کا کام اقوام متحدہ کے فورم سے صرف اور صرف پاکستان کے خلاف من گھڑت پروپیگنڈا کرنا ہے۔ یہی بھارت نواز تنظیمیں پاکستان کے خلاف احتجاج اور مظاہرے بھی کرتی ہیں۔ بھارت برسلز، جنیوا اور دنیا بھر میں جعلی خبریں پھیلانے کے لیے انڈین نیوز ایجنسی استعمال کرتا ہے۔ جھوٹی خبروں کے ذریعے چین کے خلاف پاکستانیوں کو اکسایا جاتا ہے۔